बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं बैंक अलफलाह के पर्सनल लोन के बारे में। अगर आप अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो आप बैंक अलफलाह से पैसे लेकर कारोबार शुरू कर सकते हैं। अगर आप अपने कोई कंपनी खोलना चाहते हैं, अगर आप अपने कोई दुकान डालना चाहते हैं या किसी किस्म का कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, घर बनाना चाहते हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप बैंक अलफलाह से पैसे लेकर अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं, अपना घर बना सकते हैं, अपनी कंपनी खोल सकते हैं। आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप बैंक अलफलाह से पैसे ले सकते हैं। दोस्तों, 50,000 रुपये से लेकर 2 लाख रुपए तक बैंक अलफलाह आपको लोन प्रोवाइड करता है, आपको कर्जा प्रोवाइड करता है। अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं बैंक अलफलाह से तो आप 50,000 रुपये तक ले सकते हैं, 1 लाख रुपए तक ले सकते हैं, 1.5 लाख, 2 लाख रुपए तक आपको पैसे दिए जाएंगे। अगर आप 2 लाख रुपए तक पैसे लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि 5 साल के अंदर आपने पैसों को वापस करना होगा। 1 साल का कम से कम आपको टाइम दिया जाता है। अगर आप अपने पैसों को 1 साल के अंदर वापस करना चाहें तो ये भी आपको सहूलत फराहम की जाती है। अगर आप 3 साल के अंदर, 4 साल के अंदर या 5 साल के अंदर पैसों को वापस करना चाहें तो ये भी आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप इनको वापस कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको तफसील के साथ बताऊंगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत होगी, कौन आदमी है जो इस लोन के लिए अप्लाई कर सकता है, कौन आदमी है जो इस लोन के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। मुकम्मल डिटेल के साथ इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं वीडियो की तफसील की जानिब से। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिया है, आपने उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप इनकी वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे, बैंक अलफलाह की वेबसाइट के ऊपर। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको ऊपर लिखा हुआ भी नजर आ रहा है अलफलाह पर्सनल लोन। ठीक है, इसके यहाँ पे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, आप इसको रीड करना चाहें तो आप कर सकते हैं। आपने नीचे आना है दोस्तों, यहाँ पे आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है बेसिक प्रोडक्ट फ्यूचरिस्ट। ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है कम से कम आप 50,000 रुपये तक कर्जा ले सकते हैं। अगर आप 50,000 रुपये लेना चाहें, 60,000, 70,000, 1 लाख रुपया, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कम से कम कितना लोन लेना चाहते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोन की अमाउंट आपको बता दी गई है 2 लाख रुपए तक है। आप 2 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं बैंक अलफलाह से। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको बता दिया गया है कम से कम जो लोन को वापस करने की डेट है वो 1 साल है, यानी 1 साल के अंदर आप अपने पैसे को वापस कर सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा 5 साल है, 1 साल से लेकर 5 सालों के दरमियान जब चाहें आप अपने पैसों को वापस कर सकते हैं। अगर आप महीने के इंस्टॉलमेंट के ऊपर पैसे को वापस करना चाहें, यानी हर महीने की किस्त के साथ पैसे को वापस करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। अगर आप एक ही मरतबा पैसों को वापस करना चाहें 2 साल के अंदर या 1 साल के अंदर या 4 साल के अंदर, तो ये भी आपकी मर्जी होगी। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो अहम पॉइंट उन्होंने लिखा हुआ है नो सिक्योरिटी रिक्वायर्ड, यानी किसी किस्म की आपको सिक्योरिटी की कोई ज़रूरत नहीं है। आपने सिंपल अपना शनाख्ती कार्ड इनके पास लेकर जाना है, इसके साथ थोड़ी बहुत और डिटेल होगी वो आपने इनको प्रोवाइड करना होगी, तो आपको लोन मिल जाएगा बैंक अलफलाह की जानिब से। ठीक है, सिक्योरिटी का मतलब ये होता है कि आपको अपने ज़मानती इनको नहीं देने। बैंक से जब भी आप किसी बैंक से कर्जा लेते हैं तो वो आपको ये कहते हैं कि आप कोई 2 बंदे ऐसे लें जो आपकी ज़मानत दें। ठीक है, तो इसमें किसी किस्म की ज़मानत की कोई ज़रूरत नहीं होगी आपको। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं आगे के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी कौन आदमी है जो इसके लिए अप्लाई कर सकता है लोन के लिए, कौन आदमी है जो इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकता इस लोन के लिए। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे चंद एक चीज़ें आपको बताई गई हैं, आपने इनको फॉलो करना होगा। जैसे आप इनको फॉलो करेंगे, इनको पूरा करेंगे तो आप जो है इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए किसी किस्म की कोई यानी मसला नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है। सबसे पहले आपको बता दिया गया है अगर आप पाकिस्तानी हैं या पाकिस्तानी हैं लेकिन बाहर किसी मुल्क के अंदर आप काम करते हैं तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, गैर मुल्की लोग पाकिस्तान के अंदर रहने वाले जो हैं वो इस कर्जे के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। अगर आपके पास नेशनलिटी पाकिस्तान की है तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे बता दिया गया है इस बैंक से कौन आदमी है जो कर्जे के लिए अप्लाई कर सकता है। अगर आप सैलरी पर्सन है, आप किसी कंपनी के अंदर नौकरी करते हैं तो आप भाई इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं तब भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बैंक अलफलाह से आप कर्जा ले सकते हैं 2 लाख रुपए तक। ठीक है दोस्तों, इसके बाद आपने नीचे आना है, यहाँ पे आपको एज के बारे में बता दिया गया है। अगर आपकी एज 21 साल है तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा जिन्होंने एज रखी है वो है 60 साल। अगर आपकी एज 21 साल से लेकर 60 साल के दरमियान में है तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसके बाद आपने नीचे आना है, यहाँ पे आपको दोस्तों बता दिया गया है इनकम के बारे में। अगर आपकी नौकरी, अगर आपकी तनख्वाह 25,000 रुपये है, आप सैलरी पर्सन हैं, आप 25,000 रुपये कमा लेते हैं महीने का, तो आप इस कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद जो बिजनेसमैन है उसके लिए जो शराइत रखी गई है वो तकरीबन 50,000 रुपये है। अगर आप 50,000 अपने बिजनेस से कमा लेते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों,
اس کے بعد یہاں پہ آپ کو ایک اہم پوائنٹ بتا دیا گیا ہے، منیمم 12 منتھ بیورو ہسٹری آپ کے پاس ہونا لازمی ہے آپ کی۔ اگر آپ کی بیورو ہسٹری 12 منتھ کی نہیں ہے آپ کے پاس تو آپ بالکل بھی اپلائی نہ کریں، آپ کی درخواست کو ریجیکٹ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اب ہم دوستو ڈسکس کر لیتے ہیں کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی جب آپ نے اس قرضے کے لیے اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ کون کون سے ڈاکومنٹس کی ضرورت ہوگی تفصیل کے ساتھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جب آپ نے اپلائی کرنے جانا ہے تو آپ نے یہ ڈاکومنٹ اپنے ساتھ لے کر جانا ہوگے۔ تو یہاں پہ آپ کو آپشن نظر آ رہا ہے ڈاکومنٹ ریکوائرڈ، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے ہی دوستو آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کی نیٹ کی سپیڈ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، جتنی جلدی یہ فولڈر آپ کے سامنے اوپن ہوگا تو ساری ریکوائرمنٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی جب آپ نے بینک الفلاح میں جانا ہے قرضے کے لیے اپلائی کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو مکمل تفصیلات کے ساتھ میں آپ کو بتاتا ہوں کون کون سے ڈاکومنٹس آپ نے اپنے ساتھ لے کر جانے ہیں۔ سب سے پہلے نمبر پہ جب آپ ان کے آفس میں جائیں گے قرضے کے لیے اپلائی کرنے کے لیے تو آپ کو ایک درخواست فارم دیا جائے گا، آپ نے اس کو اچھے طریقے کے ساتھ فل کرنا ہوگا، جو چیز آپ سے پوچھی گئی ہے آپ نے وہاں پہ لکھنی ہوگی، ٹھیک ہے دوستو۔ اور اس فارم کے اوپر آپ نے اپنے سگنیچر بھی کرنا ہوگے، سائن بھی کرنا ہوں گے، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے اپنے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی ساتھ لگانا ہوگی اپنے درخواست کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تیسرے نمبر پہ دوستو آپ کو بتا دیا گیا ہے اگر آپ کا دوسرے کسی بینک کے اندر پہلے سے اکاؤنٹ موجود ہے تو پھر آپ کو بینک سٹیٹمنٹ بھی ان کو فراہم کرنا ہوگا 6 مہینے کا، ٹھیک ہے۔ یہ اس صورت میں ہے جب آپ کا کسی اور بینک کے اندر اکاؤنٹ موجود ہے تو اس بینک سے آپ کو اجازت نامہ لینا پڑتا ہے، آپ کو سٹیٹمنٹ لکھوانا پڑتی ہے کہ میں فلاں بینک سے قرضہ لینے جا رہا ہوں بینک الفلاح سے، تو آپ اجازت دیتے ہیں، آپ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو ہم قرضہ لے سکتے ہیں، اگر آپ سٹیٹمنٹ نہیں دیتے تو ہم قرضے کے لیے اپلائی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو یہ اس صورت میں دوستوں ہوتا ہے جب آپ کا کسی دوسرے بینک کے اندر اکاؤنٹ موجود ہوتا ہے۔ اگر آپ پہلی مرتبہ قرضے کے لیے اپلائی کر رہے ہیں بینک الفلاح سے تو پھر آپ کو بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اس کے بعد دوستوں یہاں پہ آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اگر آپ سیلری پرسن ہیں تو آپ کے پاس سیلری سلپ ہونا لازمی ہے آپ کی، جس سے یہ پتہ چلے کہ یہ بندہ واقعتاً نوکری کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو آپ کی سیلری ہے اس کا سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہونا لازمی ہے، یعنی جس کمپنی کے اندر آپ کام کر رہے ہیں اس کمپنی کی طرف سے آپ کو جو لیٹر آپ کو ملنا چاہیے جو یہ شو کرے کہ یہ بندہ ہمارے پاس ملازمت کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ بزنس مین ہیں دوستو تو پھر آپ کے پاس آپ کے بزنس کا پروف ہونا چاہیے، آپ کے بزنس کے ڈاکومنٹس آپ کے پاس ہونا لازمی ہے جس سے یہ ثابت ہو یہ بندہ واقعتاً بزنس کرتا ہے، اس کا اپنا بزنس ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ اگر آپ ٹیکس ہولڈر ہیں تو پھر آپ نے وہ بھی شو کروانا ہوگا اپنے آپ کو، ٹھیک ہے۔ تو ساری تفصیلات دوستو میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی سمجھ نہیں ہے تو کمنٹس کے اندر آپ سوال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم دوستو فائنلی بات کر لیتے ہیں کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے، اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو دوستو یہاں پہ جب آپ اس ویب سائٹ کے اوپر آئیں گے تو یہاں پہ آن لائن اپلائی کرنے کا بھی آپ کو آپشن دیا ہوا ہے، یہاں پہ اگر آپ آئیں گے تو یہاں پہ اپلائی ناؤ کو آپ کو آپشن دیا ہوا ہے، آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جیسے دوستو آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ نے یہاں پہ اپنا نام لکھنا ہوگا، ای میل ایڈریس لکھنا ہوگا، ایڈریس آپ کا جو آفیشیل ہے وہ آپ نے لکھنا ہوگا، اپنا فون نمبر لکھنا ہوگا، سٹی آپ کی کون سی وہ آپ نے لکھنا ہوگا، اگر کوئی میسج آپ لکھنا چاہتے ہیں یہ بھی آپشن آپ کو دیا ہوا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے، آپ کی درخواست ان کے پاس پہنچ جائے گی۔ اس کے بعد آپ سے یہ تھوڑی بہت ڈیٹیل لیں گے، آپ کو پھر بتایا جائے گا کہ آپ نے ان کے آفس میں جانا ہوگا جو آپ کے قریب ترین آپ علاقے کے اندر بینک الفلاح کا آفس موجود ہے، آپ نے وہاں جانا ہوگا، وہاں جا کے آپ نے اپلائی کر لینا ہوگا، ٹھیک ہے دوستو۔ تو میں نے مکمل تفصیلات سے آپ کو آگاہ کر دیا ہے، مکمل تفصیلات میں نے آپ کو بتا دی ہیں، اپلائی کیسے کرنا ہے، کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی، ایلیجیبلٹی کرائٹیریا کیا ہے، کتنا لون آپ لے سکتے ہیں، تفصیلات میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ یہ لون حاصل کرنا چاہتے ہیں یا نہیں حاصل کرنا چاہتے، یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔